बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज हम चैप्टर 1 मेजरमेंट्स का सेकंड टॉपिक इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट और साइंटिफिक नोटेशन को समझेंगे। ये दोनों टॉपिक्स बेटा हमारे पास टेक्स्ट बुक के पेज नंबर 2 से स्टार्ट और पेज नंबर 3 के एंड तक यहाँ पर साइंटिफिक नोटेशन का टॉपिक कंप्लीट होगा। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि इस बुक के तमाम लेक्चर आपको इजीली मिल जाएं। इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट बेटा हमारे पास इसकी हिस्ट्री में पहले जब एसआई यूनिट्स हमारे पास मौजूद नहीं होते थे तो बेटा हम एम्पीरियल यूनिट्स को यूज़ करते थे जो बादशाहों के दौर में यूज होते थे और इनको इंग्लिश यूनिट्स के नाम से भी हम जानते हैं। जैसे कि बेटा लेंथ के लिए हम इंच, फुट और यार्ड को कंसीडर करते हैं। इंच जो है बेटा एक नॉर्मल इंसान के हाथ उंगली का एक छोटे से पोर्शन के इक्वल होता था। फुट जो है बेटा नॉर्मल इंसान के पाँव की लेंथ के इक्वल होता था और यार्ड जो है नॉर्मल इंसान की बाजू की लेंथ के इक्वल होता था। जैसे कि आपको पता है बेटा ये तीनों चीज़ें हर इंसान की मुख्तलिफ हो सकती हैं, जिसकी वजह से ये यूनिट्स रिलायबल नहीं थे, जिसकी वजह से 1960 में डिफरेंट कंट्रीज़ के साइंटिस्ट ने एक स्टैंडर्ड सेट किया जिनको हम एसआई यूनिट्स के नाम से जानते हैं। In 1960, scientists from many countries agreed on one standard system of measurement called International System of Units. तो बेटा डिफाइन कैसे करेंगे एसआई यूनिट्स को? The International System of Unit is a standard set of units agreed upon internationally for measuring all physical quantities. It ensures consistency and accuracy in scientific work. It includes base units and drive units. अब बेटा बेस यूनिट्स में कौन कौन सी यूनिट्स हैं हमारे पास? जितनी भी बेस क्वांटिटीज हैं, टोटल 7 बेस क्वांटिटीज हैं हमारे पास, उनके यूनिट्स को हम बेस यूनिट्स का नाम देंगे और ड्राइव क्वांटिटीज के यूनिट्स को ड्राइव यूनिट्स का नाम देंगे। बेस यूनिट्स को डिफाइन कैसे करेंगे? बेस यूनिट्स आर द फंडामेंटल यूनिट्स इन एसआई। दे आर इंडिपेंडेंट एंड आर नॉट डिफाइंड इन टर्म ऑफ अदर यूनिट्स। द एसआई सिस्टम हैज 7 बेस यूनिट्स। लेंथ का यूनिट जो है बेटा हमारे पास मीटर और इसका सिंबल होगा एम। मैथ का यूनिट किलोग्राम और इसका ये सिंबल होगा केजी। टाइम का यूनिट सेकंड और इसको एस से रिप्रेजेंट करेंगे। इलेक्ट्रिक करंट एम्पेयर और इसको ए से रिप्रेजेंट करेंगे। थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर केल्विन और इसको के से रिप्रेजेंट करेंगे। लाइट इंटेंसिटी कैंडेला सीडी से रिप्रेजेंट करेंगे। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस मोल और इसको एमओएल से रिप्रेजेंट करेंगे। इसी तरह बेटा हमारे पास जो ड्राइव यूनिट्स हैं उसको डिफाइन पहले कैसे करेंगे? Drive units are the unit formed by combining one or more base units according to algebraic relations. Drive units are unlimited. जैसे बेटा ड्राइव क्वांटिटीज जो हैं वो अनलिमिटेड हैं, इसी तरह बेटा ड्राइव यूनिट्स जो हैं वो भी अनलिमिटेड हैं। ये एमसीक्यूज में आपसे पूछा जा सकता है। And new drive units can be formed at any time by combining these base units. कैसे बेस यूनिट्स को हम कंबाइन करके ड्राइव यूनिट्स बना सकते हैं उसको हम डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले बेटा हमारे पास प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल जो आपकी बेटा पहली बुक थी जो इस साल से पिछले साल हम बुक पढ़ाते रहे उसमें बेटा ये दोनों क्वांटिटीज जो हैं वो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज कंसीडर होती थी। शुरू में हम इन दोनों क्वांटिटीज को प्लेन एंगल और सॉलिड एंगल को सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज कहते थे, ड्राइव क्वांटिटीज नहीं कहते थे। लेकिन बेटा 1995 में इन दोनों क्वांटिटीज़ को हमने ड्राइव क्वांटिटीज़ में ऐड कर दिया और जिसका यूनिट होता है प्लेन एंगल का रेडियन और बेटा इसका सिंबल होता है आरएडी और बेटा ये डायमेंशन लेस क्वांट और सॉलिड एंगल भी इसी तरह बेटा इसका यूनिट होगा स्टीरेडियन और इसका सिंबल है एसआर और ये भी एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी है। डायमेंशन लेस जो क्यों है इसकी रीज़न बेटा ये है क्योंकि बेटा हमारे पास इनके फार्मूलों में दोनों ऊपर भी लेंथ है नीचे भी लेंथ है जिसकी वजह से बेटा लेंथ लेंथ से कैंसिल हो जाती है और हमारे पास एक डायमेंशन लेस क्वांटिटी बन जाती है। इसी तरह बेटा फोर्स जो है फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन और इसका सिंबल होता है एन और बेटा न्यूटन का अगर आपको फार्मूला याद हो फोर्स का एफ इज इक्वल टू एम ए। मैस का यूनिट होता है केजी और बेटा हमारे पास एक्सेलरेशन का यूनिट होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो बेटा ये अगर आप गौर से देखें तो हमारे पास केजी जो है वो मैस का यूनिट है, मीटर जो है वो लेंथ का यूनिट है और एस जो है वो टाइम का यूनिट है। ये तीनों जो हैं वो बेस क्वांटिटीज थी, इनको मिलाकर हमने एक ड्राइव क्वांटिटी बना दी और ड्राइव यूनिट बना दिया जिसकी वजह से हम इजीली ये कह सकते हैं कि न्यू ड्राइव यूनिट कैन बी फॉर्म्ड एट एनी टाइम बाय कंबाइनिंग दिस बेस यूनिट्स।
اسی طرح بیٹا ورک ہے ہمارے پاس کا یونٹ جاؤل ہوگا، پاور کا یونٹ واٹ ہوگا، الیکٹرک چارج کا یونٹ کولم ہوگا، پریشر کا یونٹ پاسکل ہوگا۔ اس میں سے کوئی سے آپ نے 3 سے 4 کوانٹیٹیز لازمی یاد رکھنی ہے، ان کے یونٹ اور سمبل بھی یاد رکھنے ہیں۔ نیکسٹ بیٹا ہمارے پاس ایڈیشنل یونٹ جو ایسا ہی ہمیں الاؤ کرتی ہے ایڈیشنل یوز کرنے کے لیے، جیسے اینگل میئر کرنے کے لیے بیٹا ڈگری، آرک، منٹ، آرک، سیکنڈ یوز فار فائنڈ اینگلز، یہ بیٹا لازمی یاد رکھنا ہے، یہ یونٹس کس کے لیے ہم یوز کرتے ہیں۔ اسی طرح بیٹا منٹ اور ڈے، ایئر، یہ تمام یونٹس جو ہیں بیٹا یہ ٹائم انٹرولز کو شو کرتے ہیں۔ بیل اور ڈیسیبل یہ آپ نے میٹرک میں بھی پڑھا تھا، یہ ساؤنڈ انٹینسٹی کو میئر کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے۔ لائن جو ہے یہ ہمارے پاس لیکوڈ والیوم کو میئر کرنے کے لیے یوز ہوتی ہے، جیسے فار ایگزامپل بیٹا انجیکشن کے اندر جب ہم کسی لیکوڈ کو فل کرتے ہیں تو بیٹا ایک لائن ہوتی ہے جس سے ہم میئر کرتے ہیں، یہ 10 20 30، اس کو ہم بیٹا لیکوڈ والیوم کنسیڈر کر رہے ہوتے ہیں۔ ٹن جو ہے بیٹا یہ ہیوی میسز کو آپ نے سنا ہوگا، 10 ٹن، 20 ٹن، 30 ٹن، یہ بیٹا ٹن جو ہے ہیوی میسز کو میئر کرنے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں۔ اٹامک میس یونٹ جو ہے یوز ٹو میئر اٹامک میسز، الیکٹران وولٹ، ای وی یہ بھی آپ نے میٹرک میں یوز کیا تھا، یوز ٹو میئر پارٹیکل انرجی۔ اور نیکسٹ بیٹا نیوٹیکل مائلز، یہ بہت زیادہ دور کا جو ڈسٹنس ہوتا ہے اس کو ہم نوٹیکل مائلز میں میئر کرتے ہیں۔ ناٹ جو ہے بیٹا یہ بھی ہمارے پاس شپ اور ایئر کرافٹ کی سپیڈ فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اسی طرح بیٹا ایک ایکڑ، یہ آپ نے ڈیلی لائف میں بھی سنا ہوگا، زمین کا جو بڑا رقبہ ہوتا ہے اس کو ہم میئر کرتے ہیں اس کی مدد سے۔ 10 ایکڑ، 20 ایکڑ، 30 ایکڑ، یہ تمام چیزیں آپ نے ڈیلی لائف میں سنی ہوگی۔ یوز ٹو میئر لینڈ ایریا، بار جو ہے بیٹا یہ اٹامک پریشر میئر کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے۔ اینگسٹرم جو ہے بیٹا یہ اٹامک اسکیل لینتھ، بہت سمال لینتھ جو ہوتی ہے بیٹا اس کو میئر کرنے کے لیے ہم یوز کرتے ہیں۔ اور اسی طرح برن جو ہے اس کو ہم میئر یوز کرتے ہیں نیوکلیئر کراس سیکشن میئر کرنے کے لیے۔ نیکسٹ ہے بیٹا ہمارے پاس سائنٹیفک نوٹیشن۔ سائنٹیفک نوٹیشن بھی میٹرک میں آپ نے پڑھا تھا، جسٹ آپ کو ریوائز کروایا جا رہا ہے یہاں پر۔ سائنٹیفک نوٹیشن کا مقصد یہ ہوتا ہے جب ہمارے پاس بہت بڑی یا بہت چھوٹی ویلیو ہو، اس کو شارٹ کر کے بیٹا 10 کی پاور میں ہم لکھ سکتے ہیں۔ تو اس کو بیٹا ڈیفائن کیسے کریں گے؟ numbers that are very large or very small are written using powers of 10 with exactly one non-zero digit before the decimal point۔ decimal point کو ہم نان زیرو پہلے ڈیجٹ کے بعد لگا اور باقی پاور کو کنورٹ کر دیتے ہیں۔ جیسے کہ فار ایگزامپل یہاں پر بیٹا اگر کہیں پر بھی پوائنٹ آپ کو نظر نہیں آ رہا تو بیٹا پوائنٹ اینڈ پر ہوگا۔ یہاں سے جب ہم پوائنٹ کو شفٹ کریں گے فرسٹ نان زیرو ڈیجٹ کے بعد تو بیٹا 1 2 3 4 5 6 7، اور یہاں پر آئے گا تو بیٹا 10 کی پاور ہو جائے گی 7۔ اسی طرح بیٹا یہاں پر پوائنٹ ہے تو پہلے نان زیرو ڈیجٹ ہے 1، تو بیٹا پوائنٹ کو جب ہم یہاں پر شفٹ کریں گے تو 10 کی پاور ہو جائے گی 2، کیونکہ پوائنٹ 2 ڈیسیمل پلیسز شفٹ ہوا ہے۔ اسی طرح بیٹا اگر پوائنٹ کو لیفٹ سے رائٹ کی طرف شفٹ کریں گے تو پاور کو مائنس میں لکھیں گے۔ یہاں پر پوائنٹ جو ہے بیٹا 2 کے بعد شفٹ ہوگا تو بیٹا 1 2 3 تو 10 ریز ٹو پاور -3، اور اسی طرح بیٹا یہاں پر 10 ریز ٹو پاور -7۔ یہ بیٹا کچھ ایگزامپلس تھے سائنٹیفک نوٹیشن کی۔ اگر بیٹا لیکچر اچھا لگا تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور چینلز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو، خدا حافظ۔